आओ मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूँ। वो उठे, छतरी उठाई, दरवाज़ा खोला और हम बाहर आ गए। हम ढिलवानी गलियों में चलने लगे। बास्फोर से ज़्यादा दूर नहीं था। दरख्तों के पत्ते झड़ चुके थे, खून की हड्डियों को गुदगुदा रही थी और फ़िज़ा में एक रोमानवी सी धुंध छाई हुई थी। हम आहिस्ता आहिस्ता चल रहे थे। आप शायद ज़िंदगी में पहली बार इस्तांबुल की ख़िज़ा देख रहे हैं, वो मुस्कुरा कर बोले। मैंने जैकेट के कॉलर सीधे किए और अदब से जवाब दिया, जी सर, मैं ख़िज़ा में पहली मरतबा तुर्की आया हूँ। उनकी मुस्कुराहट फैल गई और वो गर्मजोशी से बोले, आपको फिर हमारी ख़िज़ा कैसी लगी? मैंने अर्ज़ किया कि मुनफरिद। वो खामोशी से मेरी तरफ देखते रहे। मैंने अर्ज़ किया, जनाब, आपके शहर में एशिया और यूरोप का मिलाप होता है। आपकी ख़िज़ा यूरेशिया ख़िज़ा है, दुनिया में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने भरपूर कहका लगाया और छतरी खोल ली। हल्की हल्की फवार पड़ने लगी थी। हम बास्फोर्स की तरफ बढ़ रहे थे। वो बोले कि दुनिया की हर मादी चीज़ के साथ एक गैर मादी चीज़ नत्थी होती है। सूफियाए कराम इस गैर मादी चीज़ को जोहर कहते हैं। वो रुके और आहिस्ता से पूछा, क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? मैंने इस बात में सर हिला दिया। वो बोले, मसलन रूह इंसान के मादी जिस्म का जोहर है। ये गैर मादी जोहर मर जाए तो मादी जिस्म भी फौत हो जाता है। गोया हमारा मादी जिस्म हमारे गैर मादी जोहर पर कायम है। ये जोहर नहीं रहेगा तो जिस्म भी नहीं रहेगा। ओके? मैंने सर हिलाकर अर्ज़ किया, ओके। वो बोले कि रूह के बगैर जिस्म क्या होता है? मैंने अर्ज़ किया, लाश। उनकी आंखों की चमक बढ़ गई और उन्होंने मस्ताना अंदाज में नारा लगाया, सुबहान अल्लाह। हल्की हल्की फवार बारिश में तब्दील हो गई। बास्फोरस की महकती हवाएं हमारे लिबादों से उलझने लगीं। प्रोफेसर साहब ने पूरी छतरी मेरे सर पर तान दी। मैंने एतराज़ के लिए मुंह खोला, लेकिन उन्होंने मुझे इशारे से खामोश करा दिया। वो बोले, दुनिया की हर मादी चीज़ में रूह होती है। ये रूह जब तक कायम रहती है उसमें ज़िंदगी रहती है, और जूँ ही ये जोहर उसका साथ छोड़ता है वो चीज़ लाश बन जाती है। वो रुके, ठंडी सांस ली और बोले, रूह हलाल है और जिस्म हराम। हलाल निकल जाए तो पीछे हराम रह जाता है, और हराम को तो तदफीन के लिए गुस्ल भी चाहिए होता है और नमाज़ी भी। बारिश तेज़ हो गई। वो बारिश से बचने के लिए तेज़ तेज़ चलने लगे। मैं भी फूली हुई सांस के साथ उनका साथ देने लगा। वो बोले, मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ। आपने फरमाया था कि नोट डाकू के हाथ में हो या काजी की जेब में, नोट तो नोट होता है। आपने दुरुस्त फरमाया था। करेंसी सिर्फ करेंसी होती है। एक लीरा सूफे के हाथ में भी एक लीरा होगा और ये डाकू की जेब में भी एक लीरा ही रहेगा। करैक्टर उसकी वैल्यू में कमी बेशी नहीं करेगा। आपकी बात यहाँ तक दुरुस्त थी, लेकिन डाकू जब इस मादी नोट के एवज़ कोई मादी चीज़ ख़रीदेगा तो उसे वो मादी चीज़ तो मिल जाएगी, लेकिन उसे उस मादी चीज़ का जोहर नहीं मिलेगा। वो चीज़ रूह के बगैर सिर्फ एक लाश होगी। हराम की कमाई के नोट से ख़रीदा हुआ पानी ख़रीदार की प्यास तो बुझा देगा, लेकिन उसके अंदर तस्कीन पैदा नहीं करेगा। ये आपको जुराब या रुमाल तो फराहम कर देगा, लेकिन आपको रुमाल और जुराब से वाबस्ता जोहर नहीं मिलेगा। आप चाय या कॉफ़ी का कप तो ख़रीद लेंगे, लेकिन आप उस मज़े से महरूम रहेंगे जो उस कॉफ़ी उस चाय के जोहर में छुपा होता है। आप दवा तो ख़रीद लेंगे, ये दवा आपके जिस्म में परवान चढ़ते जरासीम को भी मार देगी, लेकिन आप शफा के जोहर से महरूम रहेंगे। आपके अंदर सेहतमंदी का एहसास पैदा नहीं होगा। आप तरबूज तो ख़रीद लेंगे और आपका तरबूज सुर्ख और मीठा भी होगा, लेकिन तरबूज की मिठास और सुर्खी आपके अंदर एहसास तशक्कुर पैदा नहीं करेगी। आप इसी तरह नकल लगाकर इम्तिहान पास कर लेते हैं। आप काम चोरी के बावजूद पूरी तनख्वाह लेते हैं। आप गंदे टमाटर साफ़ टमाटरों में छुपा कर बेच देते हैं। आप धोखे से दूसरों की जायदाद हथिया लेते हैं। आप किसी का बैग चुरा लेते हैं। आप गीबत के मज़े लेते हैं। आप दूसरों की तौहीन में कामयाब हो जाते हैं और आप गेंद को रगड़कर दूसरे खिलाड़ी को आउट कर देते हैं। आपने अपना टारगेट अचीव कर लिया, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये अचीवमेंट, क्या ये कामयाबी, क्या ये चोरी, क्या ये फ़राड, क्या ये धोखा, क्या ये काम चोरी और क्या नकल के ज़रिए हासिल होने वाली ये डिग्री आपको तस्कीन भी देगी? जी नहीं। आप तस्कीन से महरूम रहेंगे। क्यों? क्योंकि ये सारी कामयाबियाँ रूह के बगैर हैं। ये जोहर से महरूम हैं।
یہ لاشیں ہیں اور آپ کا بدن ان لاشوں کا قبرستان ہے۔ وہ رکے اور لمبا سانس لیا۔ ہم باسفورس کے کنارے پہنچ چکے تھے۔ ہم آہستہ آہستہ ایشیا کو یورپ سے ملانے والے پل کی طرف چل پڑے۔ سمندر دھند کی چادر کے نیچے لیٹا تھا۔ وہ بولے، مادے کی خوراک مادہ اور جوہر کی خوراک جوہر ہوتی ہے۔ مادی جسم کو مادی سیب اچھا لگتا ہے، لیکن انسانی روح کو سیب کے جوہر کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ جوہر صرف حلال میں پیدا ہوتا ہے۔ آپ کے اندر جتنا جوہر اکٹھا ہوتا جاتا ہے، آپ کی روح اتنی ہی توانا، اتنی ہی مضبوط ہوتی جاتی ہے۔ میں جب اپنے شیخ کے ساتھ تھا تو میرے استاد نے مجھے مزدوری پر لگا دیا۔ میں بحری جہازوں میں لوڈنگ ان لوڈنگ کرتا تھا۔ میں سارے دن کی محنت کے بعد جتنے پیسے کماتا تھا، میرا استاد ان میں سے 2 وقت کے کھانے کی رقم رکھ کر میری باقی کمائی خیرات کر دیتا تھا۔ میں نے ان سے ایک دن اس حکمت کی وجہ پوچھی تو وہ مسکرا کر بولے، تم 11 مہینے یہ کام کرو، میں تمہیں اس کے بعد اس کا جواب دوں گا۔ میں 11 ماہ لوڈنگ ان لوڈنگ کرتا رہا۔ میرا وظیفہ مکمل ہو گیا تو میرے استاد نے مجھ سے کہا، تم آج مزدوری کے لیے جاؤ، کام شروع ہو جائے تو تم جھوٹ موٹ کے بیمار پڑ جانا، سارا دن کام کو ہاتھ نہ لگانا، شام کو اپنا معاوضہ لینا اور واپس آ جانا۔ میں نے شیخ کے حکم پر عمل کیا۔ میں سارا دن پیٹ میں درد کا بہانہ بنا کر گودی پر لیٹا رہا۔ شام کو معاوضہ لیا اور استاد کے پاس آ گیا۔ استاد نے فرمایا کہ تم اب 2 وقت کے کھانے کے پیسے رکھ کر باقی رقم خیرات کر دو۔ آپ یقین کریں، وہ 11 ماہ میں پہلا دن تھا جب میرا دل خیرات کو نہیں چاہ رہا تھا۔ میں نے اس دن خوب سیر ہو کر کھانا کھایا، لیکن میری بھوک ختم نہیں ہوئی۔ میں نے اس رات پہلی بار اپنے کمرے کی کنڈی لگائی۔ میں گھوڑے بیچ کر سویا، لیکن میری نیند مکمل نہیں ہوئی۔ مجھے اگلے دن اپنے جسم سے بو آئی اور مجھے پہلی مرتبہ اپنے کپڑوں پر پرفیوم لگانا پڑا، اور مجھے پہلی مرتبہ نماز میں لذت محسوس نہیں ہوئی۔ میں نے شیخ کو اپنی ساری کیفیات بتائیں تو وہ ہنس کر بولے، بیٹا یہ حرام کا کمال ہے۔ حرام آپ کی زندگی کی تمام نعمتوں کا جوہر اڑا دیتا ہے۔ آپ انسان سے جانور بن جاتے ہیں۔ میرے استاد نے بتایا کہ جلال الدین، حرام ہمیشہ آپ کی بھوک بڑھا دیتا ہے، یہ آپ کی نیند میں اضافہ کرتا ہے، یہ آپ کے جسم میں بو پیدا کرتا ہے، یہ آپ کا دل تنگ کر دیتا ہے، یہ آپ کی سوچ کو چھوٹا کر دیتا ہے، یہ آپ کی نیند کو پھیلا دیتا ہے، اور یہ آپ کی روح سے سکون چھین لیتا ہے۔ میرے استاد نے مجھے بتایا، آپ کو آج ایک دن کا حرام 40 دن ستائے گا۔ آپ ان 40 دنوں میں جھوٹ کی طرف بھی مائل ہوں گے، آپ غیبت بھی کریں گے، آپ کے دل میں لالچ بھی آئے گا، آپ دوسروں کو دھوکہ بھی دیں گے، اور آپ کے اندر امیر بننے کی خواہش بھی پیدا ہوگی۔ میں ڈر گیا اور میں نے استاد سے پوچھا کہ میں اگر حرام کے ان برے اثرات سے بچنا چاہوں تو مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ وہ بولے، روزہ رکھو اور خاموشی اختیار کرو، یہ دونوں تمہیں اندر سے پاک کر دیں گے۔ وہ رکے، لمبا سانس لیا اور بینچ پر بیٹھ گئے۔ بارش تھم چکی تھی، دھند کی چادر سرک رہی تھی، سمندر کا نیلا پانی مزید نیلا ہو رہا تھا۔ میں نے عرض کیا، میں پاکستان سے آیا ہوں، کیا میرا یہ سفر رائے گاں چلا جائے گا؟ انہوں نے نفی میں سر ہلایا اور بولے، ہرگز نہیں۔ میں نے 40 سال کی تپسیا کے بعد جو سیکھا وہ میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ یہ کائنات ایک صندوق ہے، اس صندوق پر اسرار کا موٹا تالا پڑا ہے۔ یہ تالا ایک اسم اعظم سے کھلتا ہے اور وہ اسم اعظم ہے حلال۔ اب زندگی میں حلال بڑھاتے جاؤ، کائنات کا صندوق کھلتا چلا جائے گا۔ میں نے عرض کیا، اور حرام کی پہچان کیا ہے؟ وہ بولے، دنیا کی ہر وہ چیز جسے دیکھنے، سننے، چکھنے اور چھونے کے بعد آپ کے دل میں لالچ پیدا ہو جائے، وہ حرام ہے۔ آپ اس حرام سے بچو، یہ آپ کے وجود کو قبرستان بنا دے گا، یہ آپ کو اندر سے اجاڑ دے گا، یہ آپ کو بے جوہر کر دے گا۔ ماحول پر چھائی دھند چھٹ گئی، باسفورس پر سورج چمکنے لگا۔ السلام علیکم دوستو، علم دوستی چینل بنانے کا مقصد موٹیویشنل اور زندگی بدل دینے والی کہانیاں آپ تک پہنچانا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ احباب کو یہ ویڈیوز بہت پسند آ رہی ہیں۔ کوئی بھی شخص جو مایوسیوں میں گھرا ہو، یا کوئی بھی شخص جو اپنی زندگی مثبت انداز سے گزارنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ چینل لائف چینجنگ ثابت ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اس چینل کی ویڈیوز دیکھ اور سن لے گا تو اس کی زندگی بدل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔